सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। उनकी फरमाइश को मैं पूरा करता हूँ और मुझे यकीन है बच्चा बूढ़ा जवान हुजूर का हर गुलाम। ये बात नहीं है कि रात का टाइम कितना हो गया है, टाइम जो भी है तो हम गुलाम ही ना, गुलाम तो गुलाम है। तो हुजूर का हर गुलाम दोनों हाथ उठाकर इंशाअल्लाह अब इस सदा को बुलंद मेरे साथ मिलकर करेगा। मोहम्मद हमारे या अल्लाह इनके दिल खोल दे, ये सारी आवाज लगाए, दोनों हाथ उठाए और मिलकर बोले मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। लगाते हैं नारा ईमान वाले, ईमान वाला बोलेगा हाथ उठाकर मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, हाँ मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। मेरे इमाम फरमाते गए सबसे औला हमारा नबी, हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दुल्हा हमारा नबी, खबर कितने तारे खिले चुके हमारा नबी, बत्ती रसूलों की होती रही चांदी बत्ती का निकला हमारा नबी, उनके गोरे ने दुनिया दाता जी दारो जगा हमारा नबी, से ओलिया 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 ओ रसूल से शाला हमारा नबी, जिनकी दो मुझे दूसरों से ज़मीने वो रहमत का दरिया हमारा नबी, अगर उम्मती को करेगा अता आप को सब प्याला हमारा नबी, जिसे सबका खुदा एक जगह से इस उनका सुमारा हमारा नबी, रहमत उला और क्या चाहिए मिलके मुस्तफा और क्या चाहिए, चाहिए मुस्तफा जिसके हाथों में उनको रोज़े जज़ा और क्या चाहिए, क्योंकि अता वो अता चाहिए, उनको मालूम है कि हमको क्या चाहिए। आशिकाने नबी के दिल की सदा सबसे गुंबद के साए में घर चाहिए, कौन देता देने को मुँह चाहिए, सुन्नी बोलेगा देने वाला के सच्चा हमारा नबी मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, सरकार की दिलदार की हुजूर की आवाज़ हर सुनने बोले, हर आशिक बोले, हाथ उठाकर बोलो, लहरा कर बोलो, सारे मिलकर बोलो, सारे झूम के बोलो, सारे मिलकर बोलो, झूम के बोलो, सारे बोलो मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। इतना खूबसूरत इज्तिमा है, इसकी खूबसूरती दुगनी हो जाएगी अगर हर गुलाम दोनों हाथ उठाकर बोले अली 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 मेहराब में अली, अली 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 तो मिंबर पे है अली, मेहराब में अली तो मिंबर पे है अली, काबा गवाह है दोषे पैगंबर पे है अली, काबा गवाह है दोषे पैगंबर पे है अली, हिजरत की रात रसूल के बिस्तर पे है अली, हिजरत की रात रसूल के बिस्तर पे है अली, जन्नत अली की मिल्क है, कौसर पे है अली, हर जा
سبحان اللہ۔ اجتماع میں آنے والوں مسلمانوں، اگر بات سمجھو تو ایمانداری سے کہہ دینا سبحان اللہ۔ سن لو، علی کا نام نہ لو سانس ہی نہیں آتی، ماشاءاللہ۔ علی کا نام نہ لو سانس ہی نہیں آتی۔ عجیب لوگ یہ کہتے ہیں یا علی نہ کہو تم بولو علی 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 مولا علی مولا علی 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 منزل فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے۔ تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے۔ مرہم کو نیم ہے، سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے۔ تو کیا ہے کیا ہے تیرے علم کی بساط، تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی۔ ایک سمت علی ایک سمت عمر جیسے غیدر زمان ہودا، ان جگمگ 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 سبحان اللہ۔ ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا۔ ایمان والوں ہاتھ اٹھاؤ، محمد ہمارے شان ہے، محمد ہمارے بڑی شان، تو نبیوں میں لقب پان والے محمد ہمارے بڑی شان والے۔ تو دیری کیوں دل اداس گھریری، کیوں لوگ شوق جگیری، اجنین لائیا کیوں جڑی، مگ چند بدر شاہجانی، مگ چمکے لات نورانی، کل زلف دیت مسجانی، مخمور رکھی گن مدبری، اس صورت نو میں جانا تھا، جانا تھا کہ جانے جگانا تھا، جسکا قدر رب کی شانا تھا، یہ شان شانا سب بڑی۔ سبحان اللہ، ما اجملک ما احسنک ما اکملک، کتے میرے علی کتے پیری سلام مشتاق کی، کتے جاریاں محمد ہمارے بڑی شان یا صاحب الجمال ویا سید البشر بوجهك المنير لقد نؤمن القمر لا يمكن السلام كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی قصہ مختصر سارے مل کر بولو محمد ہمارے بڑی شان والی شان پورے اجتماع سے آواز آئے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ابھی سارے نہیں بولے، سارے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، اور سارے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب اسی طرح میں چاہتا ہوں مائک کی آواز کم ہو، آپ کی زیادہ ہو، بولو ایک بار محمد اوہو اجتماع تو بہت دور تک پھیلا ہے، اندازہ نہیں ہو رہا۔ چلو جو بھائی پڑھ رہا گئے دونوں ہاتھ اٹھا کر پڑھے، پڑھو محمد ہمارے والے جو آقا کو مانے، وہ رحمان والے جو اولیاء کو نہ مانے، وہ شیطان والے۔ بھائی عابد دیکھو لگاتے ہیں نعرہ، یہ
بڑی شان